बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इशराक पढ़ने का तरीका क्या है? नमाज इशराक पढ़ने की फ़जीलत क्या है? नमाज इशराक में कितनी रकतें पढ़ी जाती हैं? जो शख्स नमाज इशराक पढ़ता है, अल्लाह तबारक व तआला उनके घर में कौन सी 3 चीज़ें नाज़िल फरमाता है? और चाश्त की नमाज का वक्त कब शुरू होता है? इन नमाज़ों की फ़जीलत क्या है? ये नमाज़ें कब शुरू होती हैं? ये तमाम बातें आज की इसी वीडियो में मैं बताने वाली हूँ। उम्मीद है कि अगर आप ये वीडियो मुकम्मल देख लेंगे तो ये तमाम बातें आप आसानी से समझ जाएंगे इंशाअल्लाह। इसलिए आपसे गुजारिश है कि वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें। नाजरीन, क्या आप जानते हैं कि ये एक ख़ास नमाज है जो अल्लाह के दरबार में आपकी फ़रियाद को शर्फ़ कबूलियत बख्श सकती है? जी हाँ, सलातुल इशराक वो इबादत जो दुआ को बुलंदियों तक पहुँचाती है, वो वसीला जो नामुमकिन को मुमकिन बना सकता है। ये एक ऐसी नमाज है जो हाजत रवाई, मुश्किलात के हल और मुरादों की तकमील के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तलकीन फरमाई। इसकी फ़जीलत क्या है? ये कैसे पढ़ी जाती है? और कैसे ये आपकी ज़िंदगी बदल सकती है? आइए इन सवालात के जवाबात जानने के लिए आगे बढ़ते हैं। क्या आपने कभी सोचा कि आप दुनिया और आखिरत में नाकामी का शिकार क्यों हो रहे हैं? रिस्क की तंगी, मुश्किलात का तूफान, दुआएं बेअसर क्यों लगती हैं? हकीकत यह है कि जब हम अपने खालिक के सामने झुकने से कतराते हैं तो कामयाबी कैसे मिल सकती है? नमाज सिर्फ एक इबादत नहीं बल्कि मोमिन और काफिर के दरमियान हद फासिल है। पिराने पीर शेख अब्दुल कादर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह तो यहाँ तक फरमाते हैं कि जो शख्स 3 जुमे जानबूझकर छोड़ दे, उसे मुसलमान के कब्रिस्तान में दफन ना करो और उसके घर को आग लगा दो। सोचें, जब नमाज तर्क करने पर ऐसी सख्त वईद है तो फिर कामयाबी कैसे मुमकिन हो सकती है? लोग वज़ाइफ और अमलियात तो करते हैं मगर नमाज से गफलत बरतते हैं और फिर शिकवा करते हैं कि दुआएं कबूल नहीं हो रही। याद रखें, जब तक आप सच्चे पक्के नमाजी नहीं बनेंगे, कोई वजीफ़ा, कोई अमल, कोई दुआ फ़ायदा नहीं देगी। तो क्यों ना आज ही सच्ची तौबा करें और नमाज की पाबंदी को अपनी ज़िंदगी का लाजमी हिस्सा बना लें। नाजरीन, ये खुश नसीबी की बात है कि अगर कोई शख्स फजर की नमाज पढ़कर 2 रकत नमाज इशराक पढ़े तो अल्लाह तबारक व तआला उसको एक कबीरा गुनाह से आज़ाद फरमा देगा। जो शख्स नमाज इशराक पढ़ता है उसे एक मकबूल हज और एक मकबूल उम्रा के बराबर सवाब मिलता है। इसलिए हमें इस नमाज की पाबंदी करनी चाहिए, क्योंकि वो लोग जो नमाज इशराक पढ़ते हैं वो बहुत खुशकिस्मत हैं। उसकी इस नेक बख्ती की वजह से खुदावंदे कुद्दूस हर रोज़ एक मकबूल हज और एक मकबूल उम्रा के बराबर अजर अता फरमाते हैं। ये नमाज शुरू होती है तलुए आफ्ताब के बाद, यानी तलुए आफ्ताब के 20 मिनट बाद नमाज इशराक का वक्त हो जाता है। आप उस वक्त नमाज इशराक पढ़ सकते हैं, यानी फजर की नमाज अदा करने के बाद आप उसी जगह बैठे रहें और ज़िक्र अज़कार करते रहें। और इसके बाद जब सूरज निकले तो आप नमाज इशराक और बाद की नमाजें पढ़ सकते हैं। नमाज इशराक एक मुस्तहिब नफली नमाज है जो तलूहे आफ्ताब के तकरीबन 12 से 15 मिनट बाद पढ़ी जाती है। नाजरीन, अब आपको बताते हैं कि इसके पढ़ने का क्या तरीका है। हम आपको बिल्कुल आसान लफ्ज़ों में बताएंगे। सबसे पहले नियत करेंगे। नीयत दरअसल दिल का पुख्ता इरादा है। ज़बान से नीयत करना ये मुस्तहिब है। आपको हम आसान लफ्ज़ों में नीयत बताते हैं। नीयत की मैंने 2 रकत नमाज सलातुल इशराक की वास्ते अल्लाह तबारक व तआला के मुँह मेरा काबा शरीफ की तरफ। यही नीयत अगर दिल के अंदर करना चाहें तो और ज़्यादा बेहतर है, लेकिन अगर ज़बान से ये अल्फाज अदा करना चाहें तो ये मुस्तहिब है। ज़बान से नीयत करना मुस्तहिब है, ज़रूरी और लाज़िम नहीं। असल नीयत दिल का पुख्ता इरादा है। नीयत करने के बाद अल्लाहु अकबर कहने के बाद हाथ बांध लेंगे। सबसे पहले सना पढ़ेंगे। सना पढ़ने के बाद आउज़ बिल्लाह, फिर बिस्मिल्लाह पढ़ेंगे। इसके बाद फिर सूरत फातिहा पढ़ेंगे। फिर जो सूरत आपको आती है वो सूरत पढ़ेंगे। इस नमाज के लिए कोई सूरत ख़ास नहीं है,
کہ یہ صورتیں خاص ہیں، اس کے لیے پہلی رکعت میں فلاں صورت پڑھیں گے، دوسری رکعت میں فلاں صورت پڑھیں گے، ایسا بالکل نہیں ہے۔ جو صورت آپ کو یاد ہے آپ وہی صورت پہلی رکعت میں پڑھ لیں اور دوسری رکعت میں دوسری کوئی جو آپ کو یاد ہے وہ صورت پڑھ لیں۔ اگر آپ ایک ہی صورت دونوں رکعت میں پڑھنا چاہیں تو پھر بھی کوئی حرج نہیں ہے، آپ پڑھ سکتے ہیں، نماز آپ کی بالکل درست ہوگی۔ یعنی دونوں رکعتوں میں آپ نے سورہ اخلاص پڑھ لی، آپ کو کوئی اور صورت نہیں آتی تو پھر بھی آپ کی نماز درست ہوگی۔ سورۃ فاتحہ کے بعد ایک صورت ملائیں گے، رکوع اور سجود کے بعد آپ کی ایک رکعت پوری ہو جائے گی۔ دوسری رکعت میں کھڑے ہوں گے، پھر سب سے پہلے بسم اللہ پڑھیں گے، پھر سورۃ فاتحہ پڑھیں گے، پھر کوئی اور صورت ملائیں گے۔ رکوع اور سجود کے بعد پھر قعدہ میں بیٹھیں گے، تشہد، درود اور دعا پڑھنے کے بعد سلام پھیر دیں گے۔ تو یہ ہے نماز اشراق پڑھنے کا صحیح طریقہ۔ اسی طریقے سے 2 رکعتیں ادا کی جاتی ہیں۔ اس نماز کی بڑی فضیلت اور برکات احادیث میں بیان کی گئی ہیں۔ نمبر 1، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے فجر کی نماز باجماعت ادا کی پھر وہ بیٹھ کر اللہ کا ذکر کرتا رہا یہاں تک کہ سورج طلوع ہو گیا، پھر اس نے 2 رکعت نماز اشراق پڑھی تو اس کے لیے مکمل حج و عمرہ کا ثواب ہے۔ گناہوں کی معافی اور رزق میں برکت کا سبب حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص سورج کے بلند ہونے کے بعد 2 رکعت اشراق پڑھے اس کے تمام گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں، چاہے وہ سمندر کی جھاگ کے برابر ہی کیوں نہ ہو۔ حدیث میں آتا ہے کہ جو شخص چاشت یعنی اشراق اور ضحیٰ کی نماز کا اہتمام کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے جسم کو تندرست رکھتا ہے اور اس کے روزمرہ کے کاموں میں آسانی پیدا کرتا ہے۔ نماز اشراق کا وقت سورج نکلنے کے بعد تقریباً 12 سے 15 منٹ کے بعد شروع ہوتا ہے اور قبل الزوال تک رہتا ہے۔ کم از کم 2 رکعت اور زیادہ سے زیادہ 12 رکعت پڑھی جا سکتی ہیں۔ نماز اشراق ایک عظیم عبادت ہے جو روحانی، جسمانی اور دنیاوی فوائد رکھتی ہے۔ اس کے ذریعے اللہ کی قربت حاصل ہوتی ہے، گناہ معاف ہوتے ہیں اور رزق میں برکت نصیب ہوتی ہے۔ اس لیے کوشش کرنی چاہیے کہ اسے اپنی زندگی کا حصہ بنایا جائے۔ نماز چاشت ایک نفل نماز ہے جو سورج بلند ہونے کے بعد اور زوال سے پہلے ادا کی جاتی ہے۔ اسے اشراق یا ضحیٰ کی نماز بھی کہا جاتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص چاشت کی 12 رکعات پڑھے اللہ اس کے لیے جنت میں ایک محل بناتا ہے۔ یہ ایک بہت ہی برکت والی نماز ہے جو روزی میں برکت اور گناہوں کی معافی کا ذریعہ بنتی ہے۔ نماز چاشت کی بے شمار فضیلتیں احادیث میں بیان کی گئی ہیں۔ یہ نفل نماز اللہ کو قریب کرنے والی، گناہوں کی معافی اور رزق میں برکت کا سبب بنتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انسان کے ہر جوڑ پر ہر دن صدقہ واجب ہوتا ہے۔ 2 رکعت نماز چاشت پڑھ لینا ان تمام صدقات کے برابر ہے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص چاشت کی نماز کو پابندی سے ادا کرے اس کے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں، چاہے وہ سمندر کی جھاگ کے برابر ہوں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، چاشت کی نماز پڑھا کرو کیونکہ اس میں روزی میں کشادگی ہوتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، چاشت کی نماز کو صرف وہی پابندی سے ادا کرتا ہے جو رجوع کرنے والا یعنی اللہ کا خاص بندہ ہوتا ہے۔ یہ نماز اللہ کے قرب کا بہترین ذریعہ ہے اور دنیا اور آخرت میں کامیابی کے دروازے کھولتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو موت سے پہلے آخرت کی تیاری کی توفیق مرحمت فرمائے اور ہم سب سے اللہ راضی ہو جائے، آمین۔ ناظرین، کمنٹ باکس میں اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔